सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं डॉक्टर फिजा खान और मैं हूं पाकिस्तान। मुल्की सियासत पर एक बार फिर से हम देख रहे हैं कि मज़ाहरत के बादल छाए हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 24 नवंबर को वफाकी दारुल-हुकूमत पर धरने की हतमी कॉल दे रखी है और उन्होंने कहा जी हमारे 4 मुतालिबात मंजूर किए जाए वरना हमारी सियासी अलगार के लिए तैयार रहें। पीटीआई इसे सियासी और जमहूरी तहरीक करार दे रही है, लेकिन हुकूमत का कहना यह है कि ये कैसी सियासी मुहिम है जिसमें पार्टी का सरकर्दा रहनुमा और वज़ीर आला KPK खुद जो है वो सर पर कफन बांधने की बातें कर रहा हो और कारकुनान से हलफ ले रहा हो, जिसके सामने अल जहाद के नारे लग रहे हैं। क्या कुफ्र और इस्लाम के दरमियान कोई मार्का होने जा रहा है? पीटीआई रहनुमाओं का ये कहना है कि हुकूमत फिस्तायत पर उतर आई है, लेकिन कुछ भी हो कारकुनान कप्तान की कॉल पर बाहर निकलेंगे। शिबली फराज ने एक तरह से हुकूमत को किया है कि जलसा और एहतजाज हमारा सियासी और कानूनी हक है, पुरअमन एहतजाज को हंगामा आराई में तब्दील ना किया जाए। जरा सुनिएगा। मार्च जो है मुख्तलिफ डिमांड्स हमने दी हुई हैं, उस सिलसिले में ये एक हमारी ऐसी एक्सरसाइज है और वो हम इंशाल्लाह पुरअमन तरीके से करेंगे और हम यही उम्मीद करते हैं कि हुकूमत भी उसको पुरअमन रहने दे। हुकूमत जो कि अपने आप को सियासी हुकूमत, एक जमहूरी हुकूमत कहती है, दफ़ा 144 नाफिज करना बुनियादी तौर पर एक बुज़दिली है और वो नहीं चाहते कि लोगों को पता चले कि कौन लोग खड़े हुए हैं, वो अपना एक सियासी इजहार ख्याल कर रहे हैं, तो ये इसमें कोई तुक नहीं बनती है 144। जी तो सुना आपने शिबली फराज साहब को। बानी पीटीआई की जो बहन अलीमा खान साहब हैं वो भी पूरी तरह फाल नज़र आ रही हैं। वो अडियाला जेल में रोज़ अपने भाई से मुलाकात करती हैं और मीडिया के ज़रिए उनका जो पैगाम है वो कारकुनान तक पहुँचाती हैं और उनके मुताबिक बानी पीटीआई ने कहा है कि पार्लियामान में चोरों को बिठा दिया गया, अब आप मुकम्मल गुलाम बन चुके हैं, इसलिए सारी कौम अपने और अपने बच्चों के लिए बाहर निकले। ज़रा सुनिएगा अलीमा खान साहब को। इमरान खान ने ये बड़ा वाज़े तौर पे समझाया, पहले आप छोटे गुलाम थे, अब आप मुकम्मल तरीके से पाकिस्तान में गुलाम बन चुके हैं। 24 तारीख को आपने क्यों निकल, क्योंकि आपने अपनी इस गुलामी से निजात हासिल कर ली है। सिर्फ आपने अपने लिए नहीं निकलना, आपने अपनी अगली नस्लों के लिए निकलना है। आज आप नहीं खड़े होंगे, हमारे बच्चे, हमारी अगली नस्ल गुलाम ही रहेंगे। हमारे पे अब फर्ज हो गया कि हम अपनी आज़ादी के लिए निकलें। 24 तारीख को उन्होंने सिर्फ पीटीआई को नहीं कॉल दी, गुलामी के निज़ाम के खिलाफ खड़े होंगे। कोई चीज़ आपको इस आज़ादी से रोक नहीं सकेगी। जी तो सुना आपने अलीमा खान साहिबा को। हुकूमत बज़ाहिर इस एहतजाजी मार्च को इतना सीरियस नहीं ले रही क्योंकि हुकूमत का मानना है कि इनके पास इतनी तादाद में लोग नहीं होंगे जो बाहर निकलेंगे। और ख्वाजा आसिफ साहब की मैं ट्वीट भी पढ़ रही थी, ट्विटर पर बाकायदा बल्कि बहस हो रही है और जो मुखालिफिन है, सियासी मुखालिफिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो अक्सर इस तरह की बात पहले भी करते रहे और आज कल ख़ास तौर पर बात की जा रही है कि जी जब कौम ने बाहर निकलना है, एहतजाज करना है, तो कारकुनान और उनके बच्चे एहतजाज क्यों करें? लीडरशिप के जो बच्चे हैं वो क्यों नहीं बाहर आते? जो लीडरान हैं, जो बड़े फेसेस हैं, वो अपने बच्चों को लेकर कब बाहर आएंगे? जो कुर्बानी देने के लिए अवाम या आम जो कारकुन है उसका बच्चा रह गया, इस किस्म की बातें की जा रही हैं और मेरे ख्याल से गलत नहीं है। ये बिल्कुल सही बात है कि जब लीडरान अपने बच्चों को बाहर नहीं निकालेंगे तो फिर इस तरह के सवालात उठेंगे। अच्छा, तीनों मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इख्तियार में मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शाहिद खट्टक साहब तहरीक इंसाफ मौक़िफ़ इस प्रोग्राम में देंगे, आपका भी बहुत शुक्रिया खट्टक साहब ज्वाइन करने के लिए। पीपल्स पार्टी से रज़ा हारून साहब मेरे साथ मौजूद हैं तारीफ के मुताबिक, बहुत शुक्रिया रज़ा हारून साहब आपका भी वक्त देने के लिए। नून लीग का क्या मौक़िफ़ है, पीटीआई का क्या मौक़िफ़ है, यहाँ से तो मैं शुरू करूँगी, लेकिन रज़ा हारून साहब, कल शैला रज़ा साहबा मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद थी और शैला रज़ा साहबा ने कल बड़ा कैटेगोरिकली प्रोग्राम में कहा कि हम तो हुकूमत का हिस्सा नहीं है, यानी आप लोगों के पास तो आइनी ओहदे हैं, सदर भी आपकी पार्टी से हैं, लेकिन ज़ाहिर बात है सदर भी एक आइनी ओहदा है और सदर न्यूट्रल ही होता है। तो आपकी पार्टी कैसे देख रही है इस पूरी सूरत हाल को? आपका एक न्यूट्रल एनालिसिस होगा, यानी हमें कह सकते हैं कि आप हुकूमत का हिस्सा हैं भी आइनी तौर पे, जिम्मेदारी भी आप कबूल नहीं करते, तो आप इस एहतजाज को ऐसे देखेंगे जैसे एक व्यूअर प्रोग्राम को देख रहा होता है? व्यूअर तो नहीं, ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर एक इवेंट हो रहा है और मुतअद्दिद बार ये जमात कोशिश कर चुकी है, कभी KP से आते हैं, कभी कहीं और से आते हैं और अंदाज ये होता है एलानिया और अमली तौर पे कि इस्लामाबाद पे चढ़ाई कर रहे हैं। ये कॉन्सेप्ट गलत है। एहतजाज जहाँ तक है, पुरअमन एहतजाज हो, मुतालबात हो, वो इनका हक है, तमाम पाकिस्तानियों का हक है, आइन इनको यह हक प्रोवाइड करता है। लेकिन एहतजाज के नाम पे तोड़ फोड़ करना, आग लगाना,
بلوے کی بات کرنا, سر پر کفن باندھنا, جہاد کے نعرے لگا کر آنا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ چیزیں ہیں جو ٹریگر کرتی ہیں گورنمنٹ کو کہ وہ پریکاشنری میجرز لے, اور ان پریکاشنری میجرز کے اندر سیکشن 144 بھی ہوتی ہے, انتظامی اور بھی طریقہ کار ہوتے ہیں, ان کو لے, کیونکہ ان کا کام اسلام آباد کو پروٹیکٹ کرنا ہے. ایک بات کا خیال رہے کہ یہ جو کونوٹیشن آتی ہے نا صوبائی حکومت کی جانب سے, یہ بیسیکلی پارٹی کی کونوٹیشن نہیں آتی, بلکہ ایک صوبائی مشنری کو لے کر, انتظامیہ کو لے کر آپ اپنے وفاق کے اوپر حملہ آور ہونے کی کیفیت میں آ جاتے ہیں. یہ ریاست پہ حملہ ہو جاتا ہے, تو ریاست پھر بھرپور طریقے سے اس کو ٹیکل کرتی ہے, پولیٹیکلی بھی ٹیکل کرتی ہے, ایڈمنسٹریٹیولی بھی ٹیکل کرتی ہے, اور ایگزیکٹولی بھی اس کو ٹیکل کرتی ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ احتجاج ان کا حق ہے, لیکن جس انداز سے یہ احتجاج کرتے ہیں اور احتجاج کا ان کا جو ماضی رہا ہے جس میں وائلنس شامل ہے, ہم نے 9 مئی کو دیکھا, 9 مئی کے بعد ہم نے پچھلے لانگ مارچ میں دیکھا کس طریقے سے جو ہے وہ فساد برپا ہوا تھا. تو یہ چیزیں چونکہ ماضی کی مثالیں سامنے موجود ہیں, اس لیے احتیاطی تدابیر کے طور پر حکومت کو پریکاشنری میجرز ایڈمنسٹریٹیولی, پولیٹیکلی اور ایگزیکٹولی لینا ضروری ہوتے ہیں, اسلام آباد کی حفاظت کے لیے بھی اور ریاست پہ حملے کو ناکام بنانے کے لیے. تو رضا صاحب وہ تو دفعہ 144 بھی نافذ کر دی گئی ہے, پھر 22 نومبر سے رینجرز ایف سی کے جو 9000 اہلکار ان کو بھی طلب کر لیا کہ حکومت تو اپنی جو کچھ کر سکتی ہے کر رہی ہے. لیکن میرا ماننا یہ ہے نا, دیکھیں اگر تو مطالبات ہیں تو مطالبات کس سے ہیں؟ ظاہر حکومت وقت سے ہوں گے, تو حکومت تو مذاکرات کے لیے تیار تھی, کبھی اس نے منع نہیں کیا. اب یا تو یہ مذاکرات کرنا نہیں چاہتے, لیکن ان کے جو لیڈر ہیں, بانی ہیں, انہوں نے احتجاج کی کال دینے کے ساتھ ساتھ پہلی دفعہ ہم نے سنا ہے کہ احتجاج کی کال بھی دے رہے ہیں, مذاکرات کی کمیٹی بھی اناؤنس کر رہے ہیں. تو انٹرسٹ ان کا مذاکرات میں, جو ان کے گارڈین کے جو ان کا انٹرویو چھپا ہے اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ ایک ڈیل کرنا چاہتے ہیں, اور وہ ڈیلز ٹھیک ہے اگر وہ کہتے ہیں پرسنلی نہیں کرنا چاہتا, لیکن وہ ہوگی پرسنل ڈیل ہی ہوگی نا جب ان سے بات ہوگی. تو ڈیل کی خواہش ہے, اس خواہش کے تحت احتجاج. یہ تو پرسنل ڈیل کس سے کریں گے رضا ہارون صاحب؟ آپ بھی ایک پرانے سیاسی کارکن ہیں, پہلے آپ کا ایک اور بڑی جماعت سے تعلق تھا, اب آپ پیپلز پارٹی میں ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے ڈیل کس سے کریں گے؟ سیدھی میں بات کروں گی, آپ لوگوں کا بھی موقف یہ ہے کہ حکومت کا کہ وہ سیاسی لوگوں سے بات نہیں کرنا چاہتے, اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ بات نہیں کرنا چاہتی, وہ کہتے ہیں سیاسی لوگوں سے بات کریں, تو ڈیل کس سے کریں گے؟ مذاکرات حکومت وقت کے ساتھ ہی ہوں گے جب بھی, تو ڈیل بھی حکومت وقت کے ساتھ کریں گے. چلیں خیر, چلیں حکومت وقت سے پوچھ لیتے ہیں, وہاں سے نمائندگی کریں اختیار ولی صاحب, پھر میں شاہد صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. اختیار ولی صاحب, پہلے تو احتجاج پہ بات کر رہے تھے, پھر ڈیل پہ بعد میں جاتے ہیں. یہ تو احتجاج ہو رہا ہے, پھر آپ لوگوں نے دفعہ 144 میں نافذ کر دی اور انتظامات بھی مکمل کر لیے ہیں, رینجرز ایف سی کے 9000 اہلکار طلب کر لیے ہیں, یعنی اب وہ لوگ آئیں گے, ان کو روکا جائے گا, جب روکا جائے گا وہ لوگ پہنچ نہیں پائیں گے, تو وہی پھر تماشے ہوں گے سڑکوں پر, کہا جائے گا یہ آ نہیں سکے. تھینک یو ڈاکٹر صاحبہ. اس کو اس طرح لے لینا کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے تو یہ پورے ملک کی پارٹی ہے اور سب سے بڑی پارٹی ہے, اور ہمارا لیڈر سب سے پاپولر پارٹی ہے. پنجاب کی تیاریاں کیا ہیں, کہیں آپ نے دیکھی؟ نو. تو آپ لوگوں نے 9000 اہلکار ایویں بلا لیے, سن تو لینا, ساڑھے پنجابی سے کہتے ہیں ایویں بلا لے. نہیں, آپ کس کو روک رہے ہیں؟ اگر ان کی تیاری نہیں ہے, ان کی تعداد نہیں ہوگی, آپ کس کو روک رہے ہیں؟ میں وہ چوتھے نمبر پہ بتا رہا ہوں, اگر آپ سن لیں. سندھ کی تیاری دیکھ لیں, ٹھیک ہے, سندھ میں کوئی تیاری ہے؟ نو. بلوچستان میں ہے؟ نو. کشمیر میں ہے؟ نو. صرف تیاری ہو رہی ہے خیبر پختونخوا میں, بیکاز وہاں پہ ان کی گورنمنٹ ہے. علیمہ خان, تو یہ بھی بڑا فیئر پوائنٹ نہیں, وہاں ان کی گورنمنٹ ہے تو وہاں ان کی تعداد سے. میں بتاتا ہوں آپ کو کہ یہاں سے جیسے بشرا بی بی کی ضمانت ہوئی, رہائی ہوئی, وہ سیدھا وہاں گئی, انہوں نے مورچہ وہاں پہ سنبھال لیا. اب وہاں پر یہ کون لوگ ہیں جو اپنے احتجاج میں لے کر آئیں گے؟ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, اگر آپ کو نہیں معلوم. گزشتہ دنوں تقریباً کوئی 1 لاکھ سے زائد اساتذہ ہیں جو اس سے پہلے اپنے رائٹس کے لیے احتجاج کرتے ہوئے بنی گالا پہنچے تھے. ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ آئے تھے, انہوں نے اڈیالہ جیل کے سامنے احتجاج کرنے کی کوشش کی تھی کہ ہمارے ساتھ خیبر پختونخوا حکومت نے اپ گریڈیشن کا وعدہ کیا تھا اور یہ لوگ ہمارے وعدے ابھی پورے نہیں کر رہے. وزیر تعلیم کے ذریعے اس میں ہزاروں اساتذہ کی سسپینشن کر دی گئی, ان کو نوکری سے برخاست کر دیا گیا, اور اب ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ تحریک میں شامل ہوں گے, سرکاری اساتذہ اسکولوں کے. آپ ہمارے ساتھ چلو گے تو آپ کی ریسٹوریشن اور اپگریڈیشن دونوں ہوں گی, ادروائز نہیں کریں گے. یہ ان کی تیاری ہے. اب یہاں پر یہ آئیں گے تو مجھے یہ بتائیے اس میں پولیٹکس کہاں؟
اس میں ڈیموکریٹک رائٹس کہاں پر کھڑے ہیں؟ آپ تو سرکاری اساتذہ کو بلیک میل کر کے ان کو اپنی تحریک کا حصہ بنا رہے ہیں. آپ مہاجر کیمپ کے مہاجروں کو جلوزائی کیمپ اور شمشتو کیمپ کے مہاجر کیمپ کو آپ نے انگیج کر لیا ہے. آپ ایک چیف منسٹر جو ریاست کا حصہ ہے اس کو آپ نے ڈھال بنا کے آگے کیا ہوا ہے. میں تب مانتا کہ یہ کال آپ پنجاب سے دیتے اور علی امین کو آپ سائیڈ پہ رکھتے, وہ چیف منسٹر رہتا, وہ صوبے کے مسائل کو دیکھتا, وہ لوگوں کے مسائل کو دیکھتا اور صوبے کی گورننس کو دیکھتا. یعنی آپ کہہ رہے ہیں علی امین گنڈا پور کو اس اتحاد میں شریک ہونے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے؟ میں اجازت کی بات نہیں کر رہا ہوں. واحد بندہ جو ان کی پارٹی میں سے وزیر اعلیٰ ایک صوبے کا, مطلب ابھی سب سے بڑی پوسٹ ان کے پاس ہی سمجھ لیں کہ ایک صوبے میں ان کی وزارت, ایک صوبے میں ان کی حکومت ہے اور وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور کا فیس ہے پی ٹی آئی کا. اس کے ساتھ 1200 پولیس کے لوگ ہوتے ہیں. وزیر اعلیٰ صاحب جب چلتے ہیں ان کے ساتھ سارے انتظامی افسران بھی چلتے ہیں. تو کیا یہ سر بات یہ ہو رہی تھی کہ لوگ جب آئیں گے, اختیار صاحب جب یہ آئیں گے آپ لوگ بھی اپنا اختیار استعمال کریں گے, آپ گورنمنٹ ظاہری باتیں حساس مقامات ہیں, آپ لوگ جواب دیں, خدا نہ خواستہ کچھ غلط ہوتا ہے, حکومت وقت پہ سوال اٹھتے ہیں, آپ لوگ اپنی جگہ ٹھیک ہوں گے, آپ لوگ نے پریکاشنز یا میئرز لینی ہے, لیکن پھر ان کے پاس ایک بڑا آسان سا موقف آ جاتا ہے کہ ہمارے تو لوگ تھے, ہمیں آنے نہیں دیا گیا, یہاں روک لیا, وہاں روک لیا, طرح طرح کی موقف آنا شروع ہو جاتے ہیں. جو ان کے پاس لوگ ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیا, میں آپ کے ورڈ پھر وہ یہی بات کریں گے نا کہ ابھی اتنے اہلکار کیوں طلب کر لیے گئے, جب وہاں پہ لوگ ہی نہیں تو کس کو روکنا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, یہ ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ زیادہ اچھا نہیں ہے. 126 دن کا دھرنا جو تھا وہ 126 دن کے لیے اناؤنس نہیں کیا تھا انہوں نے کہا تھا ہم 1 دن کے احتجاج کے لیے آ رہے ہیں. پھر طاہر القادری صاحب کی انہوں نے یہاں پہ ٹھیہ لگایا اور پی ٹی آئی والے تو شام کو چلے جاتے تھے. تب بھی 4 حلقے کھولنے کا معاملہ تھا مجھے یاد ہے, اور اب بھی 4 مطالبات ہیں ان کے میں 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی غور و فکر. ان کا جو ہنسا ہے اس میں بڑی شرارت ہے. دیکھیں اگر یہ بات کرتے ہیں کہ آپ ہمیں ہمارا قیدی اسی طرح دے دیں, ڈاکٹر صاحبہ از اٹ پاسبل؟ یہ ہو سکتا ہے؟ قانون آپ کو اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ تو پھر یہ کورٹس بند کر دینی چاہیے کہ اگر کوئی 190 ملین پاؤنڈ کی چوری کرے اس پر توشہ خانے کے مقدمات ہوں, وہ قانون کو چلیں گے 4 میں. آپ کہہ رہے ہیں کہ 4 والی بات ان کی ایک بات اور کہ یہ دوسروں کو کہتے تھے کہ الزام لگانا ہمارا کام ہے, ثبوت پیدا کرنا آپ کا کام ہے. تو آج ہم ان کو کہتے ہیں کہ رسیدہ کڈو, عدالت میں جاؤ اور اپنی ضمانت کرو. اتنا ویسے ڈیلے بھی ہو رہا ہے, ثبوت آپ نہیں آ رہے, کیا وجہ ہے؟ پھر سانحہ جو 9 مئی اس کے حوالے سے ابھی تک کچھ سمجھ نہیں آ رہا. 9 مئی کو گزرے ہوئے ایک اور سال ہو گیا, پھر 6 مہینے اور ایڈ کر دیں, نومبر ہے. 2 دن پہلے بہت اچھے ثبوت ہم نے پیش کر بھی دیے. عطا طاہر صاحب والی جو فوٹیجز جو تھی وہ بتا جی, اور اس کے بعد سر آپ سزا دیں نا ان لوگوں کو. اچھا چلیں وہ خیر ایک معاملہ ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. جی شاہد صاحب آپ کی طرف آ رہی ہوں میں. کھٹک صاحب آپ نے اختیار ولی صاحب کو بھی سنا, رضا ہارون صاحب کو بھی سنا. تو یہ پہلے 4 حلقے کھولنے کا معاملہ تھا جب آپ نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا, اور اب بھی آپ کے 4 مطالبات ہیں. 26ویں آئینی ترمیم والا مطالبہ بھی سامنے ہی ہے. کیا کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ؟ انہوں نے تو اپنے انتظامات مکمل کر لیے ہیں, پھر کیا ہوگا؟ وہ کہہ رہے ہیں تعداد اتنی زیادہ نہیں ہے آپ لوگوں کے ساتھ. اور اساتذہ والا جو پوائنٹ ریز کیا انہوں نے, وہ اس پہ بھی ذرا اپنا موقف دے دیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیں پہلی بات یہ کہ دونوں حکومت ممبران ہوتے ہیں, آپ دونوں پارٹی کو لیتے ہیں تو سیم موقف ہوتا ہے, تو بہتر یہ ہے کہ ایک کو بٹھا دیا کریں, کیونکہ پاکستان پیپل پارٹی کی گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کری ہے مسلم لیگ. سوری میں آپ کو سمجھ نہیں پائی, ذرا ریپیٹ کیجیے گا کیا آپ کہہ رہے ہیں, میں آپ کی آواز نہیں سن پائی. میں کہہ رہا ہوں کہ دونوں ہی جو پارٹیز ہیں وہ گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کرتی ہیں, آپ الگ الگ ان کو نہ رکھا کریں. پاکستان پیپل پارٹی کی الگ جماعت ہے, مسلم لیگ نون الگ جماعت ہے. میں آپ کو پھر نہیں سمجھ پائی. 1 منٹ, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان دونوں کو اکٹھے نہ بٹھاؤں, پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو, یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی آپ کی بات. نہیں یہ کہہ رہے ہیں کیا کھٹک صاحب؟ آپ کی آواز مجھے بھی صحیح نہیں آ رہی. مجھے آپ کی بات ہی سمجھ نہیں, آواز تو آ رہی, مجھے بات سمجھنے ذرا سمجھا دیں. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو اکٹھے پروگرام میں نہ بٹھاؤں, یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک کو بٹھا دیا کرے, کیونکہ یہ دو گورنمنٹ کی ریپرزینٹیٹیو جماعت ہے, دونوں ہی حکومت کو ریپرزینٹ. سر آپ نے میرے خیال سے پروگرام پروڈکشن بھی کی ہوئی ہے, آپ پروگرام پورا ہمارا پلان بتا رہے ہیں. جی جی کے اوپر کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے پروڈیوسر صاحب ذرا سیکھ لیں, پھر کھٹک صاحب آپ کو سکھا رہے ہیں, پھر آئندہ سے آپ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو اکٹھے پروگرام میں نہ لیں. اچھا سر یہ ایکچولی دیکھیں دونوں الگ پارٹیاں ہیں, دونوں کا موقف آنا چاہیے. پیپلز پارٹی کی الگ پارٹی ہے, بہت بڑی پارٹی ہے, نون لیگ الگ پارٹی ہے. مجھے آپ کی باتیں سمجھ نہیں آ رہی. ان کو کہیں پی ڈی ایم کا نمائندہ سب کچھ کور ہو جاتا ہے پی ڈی ایم کے اندر. پی ڈی ایم 2. چلیں سر آپ سوال کا جواب دے دیں, میرا سوال آپ سے جو تھا پلیز اس سوال پر آ جائیں. میں سوال کی طرف. جی دیکھیں پہلی بات یہ کہ آپ نے 126 دن کے دھرنے کی بات کی, ہم نے وہاں پہ دھرنا دیا
126 दिन तक बैठे रहे, एक गमला नहीं टूटा उस पूरे प्रोटेस्ट में। नंबर फर्स्ट। नंबर सेकंड कि हमने जब धरना दिया उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 4 हल्के खोले, चारों के चारों में दांधी भी साबित हुई, स्पीकर अयाज सादिक के हल्के के ऊपर इलेक्शन भी हुआ और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जी दांधी ने बेज़ाब्ते किया हुई है। तो हमारे जो मौक़िफ़ था उसकी तायीद की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। उसके बाद जी देखिए सर पीटीवी पे हमले वाली बात भी ऐड कर लें। पार्लियामेंट में क्या हुआ? पीटीवी में हमला नहीं हुआ था? क्या उसमें नहीं, किधर हुआ था? अंदर जो लोग चले गए थे, पीसीआर में चले गए, वो जो एमसीआर था वहां का, वहां चले गए, वहां क्या कुछ नहीं होता रहा। क्या पाकिस्तानी पीटीवी के अंदर नहीं जा सकते? क्या पार्लियामेंट इस तरह यरगमाल बना के तो नहीं जा सकते कि अंदर चले जाएं, दंदनाते फिरें, फिर उनकी फुटेजेस, उनकी वीडियोस भी थी सामने। आप फुटेज चला दें, आप फुटेज चला दें कि अगर पीटीवी को यरगमाल क्या हो। खट्टर साहब देखिए, जो चीज बिल्कुल वाज़ेह है उस पे तो मेरे ख्याल से बिल्कुल तकरीर या तमहीद बनती नहीं है ना। आप आगे चलें, फिर आपका अगला मौके भी थोड़ा वीक लगेगा, आप उसको ना जस्टिफाई करें, आप आगे चलें। सबूत पेश करें, आप सबूत पेश करें। अगर पीटीवी तो वो फुटेजेस नहीं आई थी, एक मिनट, पीटीवी में जब अंदर गए थे लोग तो क्या वो फुटेजेस नहीं, आज भी निकाल के देख लें। तो क्या पीटीवी जी रजा रूम साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? रजा साहब आप जरा बताइएगा। जी मैं कह रहा हूँ शाहिद भाई को बताएं, आरिफ अलवी साहब की कॉल है इमरान खान को बताते हुए हमने कब्जा कर लिया। तो फिर तो ऐसा है कि वो भी आरिफ अलवी साहब का मेरे ख्याल से एक वॉइस नोट था ना कि हमने पहला मार्का फतह कर लिया है, इस तरह की बात की थी। तो वो जी वो नवाज शरीफ का ये उन्होंने बानी चेयरमैन पीटीआई से कहा था हमने पहला मार्का फतह कर लिया है। जी अब चूंकि मैं स्टूडियो में नहीं हूँ तो मुझे कंप्लीट करने दे, मेरे मौके से आप बिल्कुल एक सर आप बात खुद ही कंप्लीट नहीं कर रहे, पता नहीं कहाँ के कहाँ निकल गए घटक साहब। मैं तो चाह रही हूँ बात कंप्लीट करें, पता चले आप क्या करने जा रहे हैं। डरने को और आज के उसको आप वो आपस में मिक्स करें, मुझे कंप्लीट करने दे, मेरा मौके पे आवाम को सुनने दे, वो इत्तेफाक करें। घटक साहब पहले आपने मुझे प्रोग्राम प्रोडक्शन सिखाई है, लाइटर नोट पे बात कर रही हूँ, नाराज ना होइएगा। फिर आपने बताया कि वो जो पीटीवी पे हमला किया था सबूत ले आने के सबूत सबके सामने। आरिफ अलवी साहब आप सिर्फ ये बता दें कि आप लोग क्या करने जा रहे हैं, आप ये जो एहतजाज करने जा रहे हैं। इख्तियार वली साहब ने कहा है कि सिर्फ केपीके में तैयारी हो रही है और किसी सूबे से कोई तैयारी नहीं हो रही है, सही कह रहे हैं वो? जी देखिए पहली बात ये कि पंजाब में इस टाइम हमारी तमाम तंजीमें जो है फाल हैं, हमारे MPs के साथ मुलाकातें भी हुई है, उनको डायरेक्शन भी गई है। आप 24 तारीख का इंतजार करें, इनको पता लग जाएगा। ये देखिए पिछली दफा भी ये लग पता जाएगा सर, आपको तैयारी करें आप लोग। ठीक है खट्टक साहब, ठीक है 24 तारीख को क्या होने जा रहा है साहब? बड़ी तादाद में लोग मौजूद होंगे, क्या होगा, या बस एक एहतजाज करके चले जाएंगे? वो धरने की सूरत भी इख्तियार कर सकते हैं। जी देखिए जब तक हमारे 4 मुतालिबात नहीं मानेंगे हम आप लोग बैठेंगे यहाँ के, वापस नहीं जाएंगे, वहाँ पे जाके बैठेंगे और ये पुरअमन प्रोटेस्ट करना इस मुल्क के अंदर। अगर आप लोग आएंगे पूरा एहतजाज करेंगे तो आप लोगों को बाकी जारी पता सर्द मौसम भी बताकर तो तब्दील नहीं होता, कोई बारिश हो सकती है, कोई मसाइल हो सकते हैं, खाने पीने के अखराजात, आप वहाँ पे कैसे रुकेंगे, रात को वहाँ पे फैमिलीज कैसे रुकेंगी? आपने कहा खवातीन भी आएंगे, बच्चे भी आएंगे, ये सब कुछ सोचा है? जी देखिए इससे पहले भी हमने अगर धरना किया है, तमाम इंतजाम हमने खुद किए। इनका माल था महंगाई, पता नहीं वो कांटे कांकरे वाले मार्ग जो ये इस्लामाबाद लेके आए थे, हमने इनको खाना भी ऑफर किया था, हमने इनकी मनपसंद जगह देने की भी ऑफर की थी। मौलाना फजल रहमान ने हमारे दौरे हुकूमत से धरना भी दिया, प्रोटेस्ट भी किया, हमने उनको बैठने की जगह भी दी, वो बैठे भी है 10-15 दिन तक, उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया। ये उसूल थे हमारी हुकूमत के। हम इनको ऑफर्स कर रहे थे कि आप लोग आए, आप धरना दें, आप लोग बैठे। तो सर मौलाना साहब फिर कहते रहेंगे कि हम खाली हाथ नहीं लौटे, तो क्या लेकर वो लौटे थे? वो जाने, उनके हाथ जाने, कभी किसी को पता नहीं चला कि मौलाना साहब लेकर क्या लौटे थे वहां से। तो फिर खट्टक साहब आप लोग क्या लेकर लौटेंगे? चले ब्रेक पे, हम ब्रेक से वापस आते हैं। रजा रूम साहब मैं आपसे शुरू करूंगी। वेलकम बैक नाज़रीन, तीनों मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं। इख्तियार वली साहब आप कोई जवाब देना चाह रहे थे, मुझे ब्रेक पे जाना पड़ा, फिर रजा साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ। देखें एक तो ये मैं कह रहा था कि अलीमा बीबी ने कहा कि पहले आप छोटे गुलाम थे, अब आप बड़े गुलाम बन गए। तो इनसे सवाल ये बनता है कि जब आपकी हुकूमत थी तो उस वक्त ये गुलामी आपको नजर नहीं आई? यानी जब हुकूमत आपकी हो, मुगलों की हो, आप जैसे मुगल शहजादों बादशाहों की और शहजादियों की, तो फिर सब ऑल इज गुड, ऑल इज ओके। और लेकिन जब आपकी हुकूमत नहीं होती है, देखिए इनकी हिस्ट्री ये है, ये चीज़ों को मोनोपलाइज करते हैं, ये चीज़ों को अपनी मर्जी के मुताबिक चाहते हैं। हुकूमत हो तो भी इनकी मर्जी,
अपोजिशन हो तो भी इनकी मर्जी। ये किसी दूसरी सियासी पार्टी को, किसी दूसरी सियासी जमात को, किसी दूसरे सियासी लीडर को ये लोग एक्सेप्ट ही नहीं, बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। ये कहते हैं हम इनके लिए अलग एक सल्तनत इमरानिया चाहिए जहाँ पे इनकी हुकूमत हो, इनकी मर्जी के जज हो, इनकी मर्जी की इलेक्शन कमीशन हो, इनकी मर्जी, और इलेक्शन हो ही नहीं। ये ताहयात सारे जो है तो वो बचपन में आपने पढ़ा था, इमरान सीरीज भी आती थी एक, वो बिल्कुल इमरान सीरीज की, वो सस्पेंस डाइजेस्ट। अच्छा, रज़ा रूल साहब जरूर पढ़ा होगा। ये इनसे पूछना चाहिए कि ये जो अमेरिका गुलामी के खिलाफ जितना नैरेटिव आपने बनाया, जिस पे आपको ये इतनी सीटें भी मिली, पाकिस्तान में सर अब तो वहाँ के लोग खत लिख रहे हैं। अच्छा, खत कौन लिख रहे हैं? अच्छा, खत कौन लिख रहे हैं? पहले 64 लोगों ने लिखा, अब वो 46 हो गए, उसमें से 18-20 लोग कम हो गए। ये वो लोग हैं, वो कांग्रेसमैन हैं, या तो ये हमजिन्स परस्त हैं, या ये लोग फिर हिंदू नवाज लाबी के हैं, इंडिया नवाज लाबी के लोग हैं, या फिर ये प्रो इजराइल हैं, एंटी पैलेस्टीन, ये फ़लस्तीन के खिलाफ लोग हैं। अब पाकिस्तान में इमरान नियाज़ी को सपोर्ट ऐसे लोग कर रहे हैं, अंदाज़ा करें कि इनकी जो वो है ना मेल मिलाप और घंटे वो कहाँ जाके धागे इनके मिलते हैं, राब्ते कहाँ पे जुड़ते हैं, इससे आप अंदाज़ा लगा सकती हैं। एक बात तय है कि अमरीकी ग़ुलामी का नारा लगा के इन्होंने पॉलिटिकल स्कोरिंग तो कर ली। ये आज जितने हैं इस असम्बली में, ये सिर्फ इसी वजह से हैं, वरना ये थे ही नहीं, ये ख़त्म, ये मिट गए थे। इनकी परफॉर्मेंस तो अपनी हुकूमत की 4.25 साल की कुछ है ही नहीं, न थी। इनको दिखाने को, बयान करने को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस इनसे करा लें कि आप अपने कारनामे बता दें, इनके पास, इनके पल्ले कुछ नहीं है। इन्होंने सर वो आपके बारे में बातें करते हैं, देखिए वो आपको भी फॉर्म 47 के ताने देना शुरू हो जाएंगे, हर कोई दूसरे की परफॉर्मेंस पे बात करता है। कल मेरे साथ एक बंदा इनका बैठा था जो इससे पहले 2 बार वजीर भी रह चुका है, वो फेल हो गया है। उससे मैंने पूछा, मैं कहा इस बार तुम फेल हो गए हो, हमारा बंदा तुमसे जीता है, तो ये बताओ वो 47 का है कि 45 का है? कहता है कि यार, अब मैं कहता तुम किस खाते में हो? कहता है हमारे पुख्तूनख्वा में भी 47 का वो है, इलेक्शन है। तो इनको वहां पे कुछ और नताइज चाहिए, यहाँ कुछ और। डॉक्टर साहबा, 1 लाइन, मुझे पता है आप आगे जाना चाहती हैं। जी, रज़ा अमेरिका गुलामी पे इन्होंने जितनी स्कोरिंग करनी थी, ये आज जितना वजूद इनका बाकी रह गया है असेंबली में, ये सिर्फ एंटी अमेरिकन स्लोगन की वजह से। ठीक है जी। और आज जैसे ही ट्रंप साहब जो है ना वो इलेक्शन जीते हैं, तो सबसे पहले किरामुल कातिबीन की रफ्तार के साथ जुल्फी बुखारी साहब जाके ना उनकी कान में, उन्होंने ये नहीं कहा कि एब्सोल्युटली नॉट, ये नहीं कहा कि हम कोई गुलाम है, ये भी नहीं कहा कि अमेरिका की गुलामी जो है मैं कबूल नहीं है, यही कहा कि हमारी तरफ से देयर इज अ बिग यस, और हम गुलाम है। तो चलिए, वहाँ तो खैर शहबाज गिल साहब भी बड़ा काम कर रहे हैं ना, शहबाज गिल साहब हैं, जुल्फी बुखारी साहब हैं, इनकी लॉबिस्ट फर्म्स हैं। चलिए ठीक है, 3 फर्म्स इन्होंने हायर की। ठीक है। अच्छा रज़ा हारून साहब, अगर अमेरिका की गुलामी तो भी इन्होंने नामंजूर कर दी, लेकिन अब एब्सोल्युटली नॉट भी नहीं कह रहे, ट्रंप साहब से उम्मीदें भी लगा ली, वहाँ के लोग खत भी लिख रहे हैं। ट्रंप साहब की तकरीबी हलफबरदारी का इंतजार जनवरी तक क्यों नहीं किया जा रहा? उससे पहले एहतजाज की कॉल दे दी गई है, ये क्या पूरा आपको समझ आ रहा है सिलसिला? उसके अलावा ये जो गुलामी की बात फिर की लीमा खान साहब ने, के बानी चेयरमैन पीटीआई कह रहे अब बड़े गुलाम हो गए, किसके गुलाम हो गए? अमेरिका के गुलाम तो अब नहीं है, अमेरिका से तो मदद तलब की जा रही है, ये किसकी गुलामी है? क्या इशारा दिया जा रहा है? पाकिस्तानी कौम किसकी गुलामी कर रही है? मैं समझता हूँ कभी ट्रिक है उनका, जाहिर है, और टाइमिंग जलसे की तय करना ये उनकी जमात का हक है जब वो करते हैं। लेकिन वो जो उन्होंने 4 डिमांड्स दी, उससे पहले मैं एक और कमेंट कर दूं, एब्सोल्युटली नॉट शुरू हुआ था तहरीक अदम एतमाद से, जी, और उसका सफर जो है 1.5-2 साल में आकर अब जो है वो एट योर सर्विस पे खत्म हो रहा है। जिनसे नॉट कहा था उनको हाथ जोड़ के कह रहे हैं एट योर सर्विस, जैसा आपने सरकार कोई हुक्म साडे लाए, खिदमत साडे लाए। तो सर ये तो स्मार्ट मूव नहीं है इनका, रज़ा हारून साहब, ये तो स्मार्ट मूव है। हाँ, स्मार्ट मूव है, बिल्कुल स्मार्ट मूव है। तो तारीख भी याद रखती है, सर तारीफ नहीं करेगी याद दिलाते रहेंगे। स्मार्ट मूव मतलब जारी बात है, कुछ स्मार्टली अगर मूव करते हैं तो 4 इनकी डिमांड्स हैं ना, मैं खुद हैरान, उनकी 4 डिमांड्स हैं, उन 4 में से डॉक्टर साहबा एक भी डिमांड जो है ना मुजाहिरे से, जलाओ घेराव से, आग लगाने से पूरी होने वाली नहीं। जी जी। और 4 में से एक भी डिमांड हुकूमत पूरी नहीं कर सकती। ठीक है। आईनी तरमीम रिवर्ट नहीं हो सकती, हो चुकी है। ठीक है। अब जो भी होगा 27वीं आईनी तरमीम आएगी, 26वीं हो चुकी है। उसके लिए इनको बैठना पड़ेगा, पार्लियामेंट में बातचीत करनी पड़ेगी, ड्राफ्ट तय करना पड़ेगा, अग्री करना पड़ेगा, कंसेंसस बिल्ड करना पड़ेगा। वो हुकूमत चेंज नहीं कर सकती अब।
दूसरी बात ये कर रहे हैं कि जी इलेक्शन के नतीजे, वो हुकूमत का उसमें कोई रोल नहीं, कुछ भी नहीं कर सकती वो, या तो इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स करेंगे, इलेक्शन कमीशन करेगा, या कोर्ट्स करेंगे। तीसरी डिमांड जो है वो बेशक हो सकता है इनकी ठीक हो कि जो कैदी हैं, ये बेगुनाह कैदी समझते हैं उनको, जिन पे इल्जाम आते हैं उनको रिहा कर दिया जाए, वो भी गवर्नमेंट के हाथ में नहीं है, वो भी कोर्ट्स ने करना है, अदालतों ने करना है। तो अगर इन तमाम चीजों के लिए कोई हुकूमत से फैसिलिटेशन चाहिए, तो फैसिलिटेशन का तरीका तो मुज़ाकरात है ना, बैठ के बातचीत करने का तरीका है। मुजाहिरों से क्या होगा, जलसों से क्या होगा? इस्लामाबाद में चढ़ाई करने से आप जो एक खतरनाक किस्म की कॉन्नोटेशन पैदा हो रही है ना, जो इख्तियार भाई ने भी कहा और शाहिद भाई भी जिसकी थोड़ी बहुत उसकी हम लेकिन रजा साहब अगर मुज़ाकरात की गुंजाइश होती, बात सुनने से एक जुमला सुन लें कि एक सूबा खैबर पख्तूनख्वा मुसलसल पाकिस्तान की रियासत की विफाक की अलामत इस्लामाबाद पे चढ़ाई कर रहा है, हमला कर रहा है, ये कॉन्नोटेशन बार बार आती चली जा रही है, जो कि डेंजरस है। ठीक है, ये डेंजरस कॉन्नोटेशन। चलें, तो एहतियात करने की जरूरत है हमारे दोस्तों को, जज्बाती ना हो, जज्बातियों के गुफ्तगू ना करें, पार्टी के अंदर सियासत के अंदर सियासत करें। लेकिन रजा साहब देखें, ये मैं शायद खट्टक साहब के सामने भी सवाल रखती हूँ कि अगर मुज़ाकरात की गुंजाइश होती, आप शाहिद भाई की तरफ जा रही हैं फिजा, जी रजा साहब अगर इजाजत दें, बिल्कुल जी, देखिए प्लीज। 4 बड़े लीडरान हैं, हमने पीडीएम कह रहे थे ना, तो पीडीएम के सरबराह तो फजल रहमान साहब अब इनके साथ हैं, वो तो इस इनकी रैली में शरीक नहीं है। अच्छा, ज़हीर साहब गायब हैं, ये तो हो गए इनकी पार्टी से बाहर। जब इनकी पार्टी के अंदर जो शाह महमूद कुरैशी साहब, सीनियर मोस्ट आदमी, सीनियर मोस्ट सियासतदान, वो अभी 2 रोज पहले कितना गिला शिकवा किया उन्होंने कि भाई हमसे भी कोर्ट लखपत मिलने आ जाया करो, हमसे मशवरा कर लो, हम सियासी लोग हैं, मेरे साथ। लेकिन रजा साहब मौलाना फजल रहमान साहब तो बेखबर थे उनके एहतजाज से, आपने उनका लेटेस्ट स्टेटमेंट नहीं देखा था? रजा अरुण साहब, मौलाना साहब आ जाओ, परवेज इलाही साहब गायब हैं, इनके पास सियासी जो सीनियर सियासी क़यादत है ना, सूझबूझ वाली, उसकी बड़ी शॉर्टेज है। लेकिन रजा अरुण साहब, मौलाना फजल रहमान साहब तो बेखबर है इनके एहतजाज से, आपने उनकी स्टेटमेंट नहीं सुनी? मैंने वही तो फरमाया कि 4 बड़े सियासतदान जो हैं, जो इनके साथ कहीं ना कहीं अटैच हैं, फजल रहमान साहब, यूआई के अध्यक्ष रईस साहब, इधर इनके पार्टी के शाह महमूद कुरैशी साहब और परवेज इलाही साहब, ये माइनस नहीं है क्या? ठीक है जी। खट्टक साहब, क्या फिर आप लोगों के मुज़ाकरात नहीं हो सके, एहतजाज ही आखिरी हल है? और जारी बात है जब मुज़ाकरात नहीं हो पाते, टेबल टॉक से मुज़ाकरात से बात आगे नहीं बढ़ पा रही होती या वहाँ तक जा नहीं रही होती, तो फिर धरने की सूरत में लोग बाहर निकलते हैं। और जारी बात है धरना देना आसान नहीं है। कितने दिन बैठेंगे आप? आपके मुतालिबा, जैसे रजा अरुण साहब ने भी कह दिया कि 26वीं तरमीम के हवाले से जो मामला है, ये चीज़ें रिवर्स नहीं हो सकती हैं। आपके बाकी जो टोटल 4 मुतालिबात हैं वो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है हुकूमत के लिए उन पे सोचना। देखिए, पहली बात ये, आगे मौसम की सख्ती भी आपके सामने, ठंड आ रही है, कैसे बैठेंगे इस्लामाबाद शहर में? पहले जी देखिए, इशू के ऊपर अगर आए तो उसके बाद फिर मैं, सबसे बड़ा इशू तो सर आपका एहतजाज है ना, 24 को होने जा रहा है, इससे बड़ा इशू क्या है? जी मैं भी उसी की बात कर रही हूँ। खट्टक साहब प्लीज आप अपना मौक़िफ़ दे दीजिए, आपके आवाज सही से नहीं आ रही। अभी आ रही है मेरी आवाज? जी प्लीज आप जी बताइएगा क्या कैसे करेंगे आप लोग इस तरह एहतजाज या धरना? जी पहली बात ये कि जिस तरह ये फरमा रहे हैं कि जी यहाँ पे हम इनके साथ इलेक्शन के ऊपर बात नहीं कर सकते, हम इनके साथ जो कैदी हैं उनके ऊपर बात नहीं कर सकते। जी देखिए, हमारे बुनियादी तौर पे मार्च करने का मकसद क्या है? हमारे बुनियादी तौर पे मार्च करने का मकसद ये है कि जो हमारा 8 फरवरी को इन्होंने फॉर्म 47 के जरिए हमारा मैंडेट छीना, नंबर 1। नंबर 2, पिछले 1.5 साल से इमरान खान साहब और हमारी जो क़यादत के देना हक में है उनकी रिहाई। नंबर 3, मुल्क में आईन और कानून की बहाली। खट्टक साहब स्काइप पर थे, शायद सिग्नल्स का मसला आ रहा है। ठीक है जी, इख्तियार साहब आपकी तरफ मैं आ रही हूँ। ये जो 4 मुतालिबात हैं वाकई इम्पॉसिबल है हुकूमत के लिए इन मुतालिबात पे कान धरना? आप लोग बिल्कुल सुनने के मूड में नहीं है, नहीं कर सकते, जैसे कि रजा अरुण साहब कहते हैं हो नहीं सकता भी रिवर्स। ये इम्पॉसिबल है। ठीक है, कोई आईनी तरमीम तो ये बानी चेयरमैन पीटीआई को भी पता होगा, इट्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल, और वो उसमें जिद कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं स्टबनली बिहेव कर। का भी मैं आपको मैं बता देता हूँ। देखिए, एक तो ये इतने मतलब बेइतबार लोग हैं कि इस 26वीं आईनी तरमीम के साथ अगर इनकी पार्टी मुत्तफिक ना हो तो आप जो जुर्म कहती है वो जुर्म हम मानने के लिए तैयार हैं। इनकी पार्टी के लीडर साथ खड़े होकर मौलाना साहब के उन्होंने ये ऐलान किया था कि वी आर टोटली एग्री। और ये भी जुडिशल कमीशन है उसमें भी जी
اس میں بیٹھے ہوئے تھے Exactly. بیٹھے ہوئے تھے اس میں وہ تو سامنے ہے سب لفظ کے، بلفظ اس کے ڈرافٹ سے انہوں نے اتفاق کا اظہار کیا تھا کہ اب اس کا جو وہ والیوم تھا، پہلے یہ کہتے تھے کہ 1/3 آف دا کانسٹیٹیوشن از گوئنگ ٹو بی امینڈیڈ، پھر کہتے ہیں کہ نہیں وہ بہت کم ہو گیا، 26 امینڈمنٹس آ رہی ہیں، تو ہم اس کے ساتھ ایگری کرتے ہیں. اس کی انٹینسٹی کم ہو گئی جن چیزوں پہ ان کو اعتراض تھا. اس کے بعد پھر کہتے ہیں کہ جی ہماری مجبوری ہے کہ ہم اس کو سپورٹ نہیں کر سکتے ہیں. یہ ایسے لوگ ہیں کہ مطلب آدھا تیتر آدھا بٹیر. کوا جو ہوتا ہے نا وہ کھاتا بھی ہے، کہیں غلط جگہ پہ کھڑے ہو کر گند کھا بھی لیتا ہے اور اپنی چونچ بھی صاف کرتا رہتا ہے. یہ وہ والا کام یہ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتا، یا آپ کریں یا نہ کریں. تو کوئی بنا ہوا قانون اور آئین اس میں آپ کی فرمائش پر ہم کوئی ترمیم نہیں کر سکتے. نمبر 2، اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ سارے نتائج الیکشن کے اس کو کالعدم قرار دے کر دوبارہ الیکشن کرائے جائیں، ٹوٹلی آؤٹ آف کوسچن. آرام سے بیٹھے 5 سال چل کریں، چل ماحول ہے، زندگی جو ہے نا وہ آپ اپنی آرام سے گزاریں. اور تیسری بات کہ ہمارے لیڈر کو عمران خان کو ہمارے حوالے کر دیں، مقدمے بھی بھول جائیں، ضمانتیں بھی بھول جائیں، قانون بھی بھول جائیں، عدالتیں بھی بھول جائیں، ثبوت ہمارے پاس ہے نہیں، ثبوت ہم پیش نہیں کر سکتے. تو ایسا بھی نہیں ہو سکتا، کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یہ ان کی حکومت میں شاید ہو سکتا ہوگا، ہماری حکومت میں اس طرح نہیں کر سکتے. ہاں ون لائن I must want to اچھا لطیف کھوسا صاحب بڑے یقین سے کہہ رہے ہیں کہ کپتان نومبر میں رہا ہو جائیں گے. کون کہہ رہے ہیں؟ لطیف کھوسا صاحب سینئر سیاستدان بھی اور سینئر مطلب ماہر قانون بھی ہیں، وکالت میں ایک اپنی پہچان رکھتے ہیں. لطیف صاحب کی جو اسپیشلٹی ہے وہ وکالت ہی ہوگی یا اس کے بعد ایک اور میں نے اور سر سیاستدان بھی ہیں، میں نے ان کو گورنر بھی رہ چکے ہیں. اس کے باوجود میں نے ان کا ایک اور کلپ دیکھا تھا، مجھے وہ بڑا اچھا لگا تھا. اس کی جو سکلز تھی وہ کون سی سکلز تھی؟ میرے خیال میں کسی مجلس میں بڑا اچھا وہ ڈانس کر رہے تھے. وہ ان کی ذاتی ٹھیک ہے نا، میں نے تو کوئی برا تو نہیں کہا، میں تعریف کر رہا ہوں، بڑا اچھا وہ انہوں نے پرفارم کیا تھا. لیکن یہ ان کی اسپیشلٹی نہیں ہے کہ وہ جو پیشن گوئیاں کریں، بیکاز انہوں نے پہلے پیشن گوئی کی تھی جون کی، پھر انہوں نے کی تھی اگست کی، پھر انہوں نے کی تھی 8 سپٹمبر کی، پھر انہوں نے کی تھی اکتوبر کی. اچھا پیشن گوئیاں صرف منظور حسین صاحب اور قائم علی شاہ صاحب کر سکتے ہیں، یعنی یہ سیٹ کوئی اور نہیں لے سکتا. اچھا میں ایک بات بتاؤں، لطیف کھوسا صاحب نہیں کرتے پیشن گوئیاں. کبھی شیخ رشید بھی بڑی اچھی کرتے تھے، انہوں نے اب پیشن گوئیاں آج کل کہاں پر ہیں وہ؟ بیکاز ان کی ساری پیشن گوئیاں غلط ثابت ہو گئی. اب آج کل وہ کہاں پر ہیں؟ وہ آج کل گیٹ نمبر 47 پہ چلے گئے ہیں، 4 سے 47 پہ چلے گئے ہیں. اچھا ان کی بھی ایک سٹیٹمنٹ میں نے دیکھی تھی کہ ان کے احتجاج کے ساتھ میرا کوئی واسطہ تعلق نہیں ہے، اور میرے خیال میں ان کی اپنی پارٹی کے 90% جن لوگوں کو میں جانتا ہوں، جن کے ساتھ میں انٹریکٹ کرتا ہوں، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم ویسے بری طرح پھنس گئے. لیڈر صاحب جو ان کے ہیں، قریشی صاحب کا کیا سٹیٹس ہے؟ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں، میں نے تو سوشل میڈیا پہ دیکھا تھا، آئی ڈونٹ نو وہ سچ ہے کہ غلط ہے، کیونکہ سوشل میڈیا کی خبریں زیادہ اوتھینٹک بھی نہیں ہوتی. وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو احتجاج ہے 24 کا، I've got nothing to do with it، میرا اس سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. لیکن ایک بات یہ بھی طے ہے کہ جو موروثی سیاست کے خلاف یہ لوگ بولا کرتے تھے، وہ موروثی سیاست کے خلاف جب یہ بڑے گلا پھاڑ کے یہ نعرے لگاتے تھے، آج موروثی سیاست کا جھنڈا بی بی علیمہ خان اور بی بی بشرا جو ہے ان کے ہاتھ میں، نند اور بھاوج دونوں جو ہیں موروثی سیاست خٹک صاحب یہ اختیار ولی صاحب جو بات کر رہے ہیں، خٹک صاحب یہ بات آپ کے جو باقی سیاسی مخالفین ہیں، مطلب نون لیگ ظاہری بات ہے، باقی پارٹیاں، پیپلز پارٹی، رضا ہارون صاحب بیٹھے ہوئے، اب آپ کی اپنی پارٹی سے بھی ظاہری بات ہے بہت سی باتیں آن ریکارڈ ہوتی ہیں، کچھ باتیں آف دی ریکارڈ بھی صحافیوں سے مہمان کر جاتے ہیں، اور ان کی باتیں ہمارے پاس امانت ہوتی ہیں، ہم ان کا نام لے کے باتوں کو ٹی وی پہ شیئر نہیں کر سکتے ہیں، یہ صحافت کا اصول ہوتا ہے. تو بہت سے آپ کی پارٹی میں بھی ایک ایسا ایک سمجھ آ رہا ہے کہ ایک ڈویژن ہے کہ بہت سے لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ معاملات علیمہ خان، بشرا بی بی اور علیمہ خان غیر سیاسی خواتین ہیں، تو وہ سیاست میں کیسے آ گئیں، سیاسی کیسے ہو گئیں، اور پارٹی کے جو کچھ لوگ ہیں وہ اس بات سے کافی ناراض ہیں. لیکن ظاہری بات ہے ان کی بھی ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے ٹی وی پہ کہ ہر کوئی اعلان کی بات نہیں کرتا. پہلی بات جی دیکھیں، ایک آپ نے اپنے گفتگو میں فرما دیا کہ بشرا بی بی ایک غیر سیاسی عورت ہے. آپ لوگ بھی کہتے رہے ہیں نا، یہ تو خان صاحب خود بھی کہتے رہے ہیں کہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ایک گھریلو خاتون ہیں، وہ غیر سیاسی ہیں. اگر وہ گھریلو خاتون تھی، غیر سیاسی خاتون یہ فرما رہے ہیں کہ آج ان کی اگر بقول ان کی جو سیاست میں آ رہی ہے تو اس سے پہلے ان کو پھر جیل میں کیوں ڈالا، ان کو کیوں گرفتار کیا، کس وجہ سے ان کو جیل میں ڈالا،
क्यों उनके ऊपर फेक एफआईआर काटे गए? जी देखिए, इनका दोहरा मयार है। नंबर फर्स्ट, मैं एक चीज वादिया कर दूं, आज भी बुशरा बीबी जो है वो एक गैर सियासी खातून है, उनका सियासत से कोई लेना देना नहीं है। नंबर सेकंड, बुशरा बीबी जो जेल काट के आई है, जिनको 7-8 महीने तक कहते हैं ना हक में रखा गया, अगर वो अपने खामन के लिए, अपने हस्बैंड के लिए कोई जदोजहद करती है, उनकी आज़ादी के लिए, उनकी रिहाई के लिए, तो ये उनका राइट है, ये उनका हक है। अगर इमरान खान ने पूरे कौम को जो शऊर दिया, जो उन्होंने पॉलिटिकल लोगों को अवेयर किया, तो वो भी इमरान खान साहब की दोजा है और वो इसी सोसाइटी का हिस्सा है और वो पाकिस्तानी है। जो आईन और कानून मुझे पॉलिटिक्स करने का हक देता है वो उनको भी देता है। नंबर थर्ड, जी देखिए, बुशरा बीवी या अलीमा बाजी, अलीमा आपी, देखिए वो इमरान खान साहब की बहन है, तो क्या एक बहन अपने भाई की रिहाई के लिए जदोजहद नहीं कर सकती? क्या उनके ऊपर कोई वो लगा है, पाबंदी लगी हुई है? जी देखिए, आप बात तब करें जब ये खानदान ओहदे ले हुकूमतों में, जब ये चीफ मिनिस्टर बने, जब ये प्राइम मिनिस्टर बने, जब ये पार्टी पोजीशन ले, उसके बाद अगर आप कहें कि जी मोरिसी सियासत है, तो बिल्कुल मोरिसी सियासत है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में है। ना हमने उनको चेयरमैन बनाया है, ना हमने उनकी कोई पोजीशन दी है। इमरान खान साहब ने एक बैरिस्टर गौहर साहब को चेयरमैन बनाया, सेक्रेटरी जनरल जो है वो इस टाइम सलमान अकरम राजा है। चलें जी, बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों को, और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, सेम टाइम सेम चैनल। अगर जिंदगी ने वफा की, दुआओं में याद रखिएगा, अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।